अस्सलाम वालेकुम। समार न्यूज़ की तरफ से मलिक आफ्ताब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज सबसे बड़ी खुशखबरी ये है पाकिस्तानी कौम के लिए कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड से जीत गया है। ओपनिंग बैट्समैनों की बहुत अच्छी कारकर्दगी रही और पाकिस्तान आज का मैच बड़े अच्छे और इजी अंदाज में जीत गया। मैच बहुत दिलचस्प रहा। दूसरी खुशखबरी मैं ये सुनाने जा रहा हूँ कि पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि वफाकी हुकूमत ने सूद के खिलाफ अपील वापस लेने का फैसला किया है। इसहाक डार मुस्लिम लीग नून के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये ऐलान किया कि हम सूद के खिलाफ अपील वापस ले लेंगे और मुल्क में इस्लामी बैंककारी के लिए काम करेंगे। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खुशखबरी है मुसलमानों के लिए और ख़ास तौर पे मजहबी हलकों के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि मजहबी हलके काफ़ी देर से 75 साल से ये मुतालबा कर रहे थे कि इस मुल्क को सूद से पाक किया जाए। तो ये मुस्लिम लीग नून ने ये बहुत बड़ा फैसला किया है। इससे पहले मैं ये बताता चलूँ कि मुस्लिम लीग नून वक्तन फ़क्तन लोगों के जो लो लेवल के मसाइल है उन पे काम करती रहती है। जैसे वन डिश जो था उस पे मुस्लिम लीग नून ने काफ़ी साल पहले काम किया और एक ऑर्डर जारी किया कि शादियों पे सिर्फ वन डिश होगी, जिससे गरीबों को बहुत फ़ायदा हुआ। वरना इस मुल्क में बहुत ज़्यादा खानों पे पैसा खर्च करके लोगों के लिए परेशानियां पैदा की जा रही थी और शादियों में रुकावटें बन रही थी इस वजह से कि बहुत ज़्यादा अंधाधुंध पैसा खर्च हो रहा था। तो एक दूसरे को देखते हुए लोग फिर अपने आप को वो समझते हैं कि हमारे इस मुआशरे के अंदर जो है जब तक हम बड़े लेवल पे खाना नहीं बनाएंगे, बड़े लेवल से पंप एंड शो नहीं करेंगे, उस वक्त तक शादी नहीं हो सकती। लेकिन मुस्लिम लीग नून ने ये कानून बना के पहले भी गरीबों को रिलीफ दिया और अब दोबारा जो ही मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई तो उन्होंने ये रिलीफ दिया कि खानों को वन डिश किया जाए। तो सेम इसी तरह सूदी निज़ाम का खात्मा कर पे भी ये ख़ास तौर पे गरीब लोग जो ज़रायत और मुख्तलिफ कामों में जिन्होंने कर्जे छोटे कर्जे लिए होते हैं उनके लिए ये एक बड़ी खुशखबरी आ जाएगी कि अगर हुकूमत पाकिस्तान सूद का खात्मा कर देती है, सूदी निज़ाम का खात्मा कर देती है तो कर्जे लेना आसान हो जाएंगे। आगे चलते हैं जनाब। आगे आज बात करते हैं कि जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जनरल बाजवा साहब की ज़ेर सदारत हुई। जनरल बाजवा साहब कुछ दिनों में 23 नवंबर को रिटायर होने वाले हैं। उस सिलसिले में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का बहुत अहम इजलास हुआ जिसमें मुख्तलिफ ज़राए के मुताबिक ये बातें सामने आई हैं कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में पहली दफ़ा एक नए फार्मूले पे बात हुई है कि 3 मोस्ट सीनियर जनरल जो है उनको जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के लिए उनके नाम भेजे जाएंगे और उनके बाद 3 जो जनरल हैं उनके आर्मी चीफ के लिए नाम भेजे जाएंगे। अब देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इस फार्मूले को एक्सेप्ट करती है या नहीं करती है। इसके साथ साथ एक और बात भी ज़ेर गर्दश चल रही है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को मई तक रहने दिया जाए और इनके साथ एक वाइस आर्मी चीफ लगा दिया जाए ताकि जब मई तक नए अगर इलेक्शन हो जाते हैं, जैसे कि पीटीआई एक बड़ी जमात जो मुतालबा कर रही है कि इलेक्शन तक जनरल बाजवा को रहने दिया जाए, अगर मई तक नए इलेक्शन हो जाते हैं तो फिर जनरल बाजवा रिटायर हो जाएंगे और जो वाइस चीफ होंगे वो आर्मी चीफ बन जाएंगे। ये खबर भी एक ज़ेर गर्दश चल रही है। इसके साथ आगे चलते हैं, पीटीआई के लॉन्ग मार्च के बारे में बात करते हैं जो कि इस वक्त मुल्क में हर तरफ बेचैनी फैली हुई है। मुल्क में रास्ते बंद हैं, मोटरवे तक बंद हैं, मुख्तलिफ जगहों में पीटीआई के लोगों ने कैंप लगा के रास्ते ब्लॉक किए हुए। इस्लामाबाद में भी ऐसा ही है। तो ये लॉन्ग मार्च के बारे में इमरान खान साहब ने जो आज की डेट है, आज 10 नवंबर, आज से अपने काफिले को दोबारा लेके चलने का फैसला किया था। तो आज वो काफिला निकलेगा, लेकिन जो पाकिस्तानी कौम है उसके लिए परेशानी ये है कि जगह जगह रास्ते ब्लॉक हैं। इससे पहले जब पीटीआई के दौरे हुकूमत में तहरीक लब्बैक मार्च करती थी तो पीटीआई का जो सोशल मीडिया विंग है वो बहुत बड़े लेवल पे बहुत एक बड़ी कैंपेन चल पड़ती थी कि जी लोगों के रास्ते में रुकावटें बन रही हैं, एम्बुलेंसें नहीं चल रही, आखिर ये कौन सा मजहब है जो लोगों को तकलीफ देने की बात करता है। लेकिन आज पीटीआई उसी रास्ते पे चल पड़ी है। हालांकि जब तहरीक लब्बैक मुजाहरा करती थी तो उनका मकसद कुछ ज़ाती नहीं होता था,
وہ بات ختم نبوت کی کرتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتے تھے، لیکن چونکہ پی ٹی آئی یا مظاہرہ کریے تو یہ ان کا ذاتی مقصد ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو پارٹی ہے اس کو اقتدار سے کیوں ہٹایا گیا، ہماری پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی، یہ اس بات پہ لانگ مارچ ہو رہا ہے، لیکن لوگوں کو تکلیف بھی دی جا رہی ہے، پریشان بھی ہے، موٹر وے بھی بلاک ہو رہی ہیں، ایمبولینسیں بھی پھنس رہی ہیں، بچے اسکول نہیں جا پا رہے۔ سب سے بڑی بات جو ابھی بچوں کے بارے میں آ رہی ہے کہ جگہ جگہ سکول بند ہے، حالانکہ وزیر تعلیم پنجاب یا وفاقی حکومت میں اس چیز کا فیصلہ کیا جانا چاہیے تھا کہ اسکول کھلے رہتے اور دونوں پارٹیاں یا جتنی بھی پارٹیاں ان کی اخلاقاً ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو اسکول جانے دیا جائے، کیونکہ بچے کی تعلیم بہت خراب ہو رہی ہے، لیکن کسی بھی سائڈ سے اس چیز پہ عمل نہیں ہو رہا۔ وفاقی حکومت بھی نوٹس ایشو کرتی جا رہی ہے کہ بچوں کے اسکول پچھلے 3-4 دن سے بند ہیں، صوبائی حکومتوں میں بند ہیں، نہ ہی سپریم کورٹ اور نہ ہائی کورٹ اس چیز پہ کوئی نوٹس لے رہی ہے۔ تو یہ جو چیز ہے اس پہ بھی حکام والا کو نوٹس لینا چاہیے، اس پہ بھی عمل ہونا چاہیے۔ آگے مزید بات کر لیتے ہیں کہ ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف کے درمیان۔ یہ ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے، پاکستان کے بارے میں اہم فیصلے ہوئے ہیں۔ شہباز شریف صاحب مصر میں موجود تھے، وہاں سے ہنگامی طور پہ ان کو لندن بلایا گیا اور بیٹھ کے ایک اپنا اہم میٹنگ ہوئی جس میں پاکستان کی موجودہ حالات، پی ٹی آئی کے لانگ مارچ، جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن، آئندہ کے انتخابات، پی ڈی ایم، ان ساری چیزوں کے بارے میں تفصیل سے بات ہوئی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف بھی پاکستان آنے کی تیاریوں میں مصروف ہیں، ہو سکتا ہے وہ بھی بہت جلد پاکستان میں آ جائیں۔ تو جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے بارے میں جو بات ہو رہی ہے، پاکستان میں بہت سے خاموش حلقے، سنجیدہ حلقے یہ سوچتے ہیں کہ جنرل باجوہ کے دور میں کراچی میں دہشت گردی بڑھی، جو ایم کیو ایم لندن تھی جس کا جنرل رحیل شریف کے دور میں خاتمہ ہو چکا تھا، ان کے سلیپنگ سیل پاکستان سے بھاگ گئے تھے، وہ سلیپنگ سیل دوبارہ متحرک ہو گئے کراچی میں، اور موبائل سنیچنگ، اسٹریٹ کرائمز بھی جنرل باجوہ کے دور میں بڑھے۔ جنرل باجوہ کے دور میں بلوچستان میں بھی دہشت گردی بڑھی، بد امنی پھیلی، اور جنرل باجوہ کے دور میں جو قبائلی علاقہ جات تھے ان میں بھی بد امنی اور دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا۔ تو ان ساری باتوں کو دیکھتے ہوئے جنرل رحیل شریف کا جو دور تھا اس کو لوگ آئیڈیل گردانتے ہیں، بہت اچھا دور تھا، اس دور میں دہشت گرد اس ملک سے بھاگ گئے تھے، لیکن جنرل باجوہ کے دور میں جو مین کام تھا دہشت گردی کے خلاف جنگ، جس پہ بہت بڑے لیول پہ انویسٹمنٹ ہوئی، بہت زیادہ کام ہوا، وہ دوبارہ پنپنا شروع ہو گئے۔ تو بہت سارے حلقے یہ سوچتے ہیں کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے، ان کی ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، نئے آرمی چیف تعینات ہونا چاہیے، نیا آرمی چیف آئے، اپنی پالیسی بنائے، اپنے طریقے سے کام کرے، میں بھی دہشت گردی کا دوبارہ سے خاتمہ ہو جائے، ملک سے پولیٹیکل ٹرمائل ختم ہو جائے، اور بہت ساری پاکستان کی چیزیں جو نیشنلی اور انٹرنیشنلی رکی ہوئی ہیں شاید وہ اس سے ٹھیک ہو جائے۔ تو آج کی یہ ویڈیو تھی، میں ضروری سمجھتا تھا کہ پاکستان کے حالات حاضرہ کے بارے میں بات کی جائے۔ اسمارٹ نیوز کے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ جلد نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔